आया क्यों, मरा क्यों, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो मरा ही क्यों। के नाम पहला खत उसका 15वां बाब, 1 Corinthians chapter 15। पहले चर्च की गवाही थी, अब वो ओल्ड टेस्टामेंट की गवाही देगा। वर्स 3 और 4 में ना सिर्फ चर्च की, ओल्ड टेस्टामेंट का क्या मतलब है कि जो कुछ हम बिलीव करते हैं दैट वाज नॉट न्यू, ही वाज ऑलरेडी प्रोफेसाइड इन द ओल्ड टेस्टामेंट। जो कुछ हम बिलीव रखते हैं दैट इज नॉट चर्च इज बिल्ट ऑन दिस न्यू थिंग। इवन दुनिया के लिए नई बात थी, लेकिन इट वाज ऑलरेडी प्रिडिक्ट इन द ओल्ड टेस्टामेंट। वो क्या कहता है, वर्स 3 में लिखा है, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वो बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ। अब जब भी न्यू टेस्टामेंट में किताब मुकद्दस का हवाला पढ़ते हैं तो दैट इज ऑलवेज पॉइंटेड टू ओल्ड टेस्टामेंट। उस वक्त तक न्यू टेस्टामेंट नहीं था, बल्कि ये बात भी जो लिखी गई, ऑलमोस्ट जो पहले बहुत सारे स्कॉलर्स हैं खुदावंद के, आज भी वो बिलीव करते हैं विद इन 15 और 20 ईयर्स ऑफ द रिजरेक्शन और असेंडेंस ऑफ खुदावंद के ये 1 Corinthians लिखी गई, इवन बिफोर द बुक ऑफ मार्क। ये इतनी ताज़ा गवाही थी, इतनी फ्रेश थी, मतलब कि इसके बुक ऑफ मार्क भी जो इसको पहले समझा जाता है वो भी इसके ही बाद लिखी गई। एनीवे, अब ये ज़रा गौर करें, मैं इसको फिर पढ़ना चाहता हूँ ज़रा इंग्लिश में भी। For I delivered to you first of all that which I also received, कि सबसे पहले तुमको मैंने वो बात पहुंचाई। वो किसी ऐसी बात की कि जो बहुत ही इंपॉर्टेंस रखती है। वो कहते हैं, एम्पलीफाइड बाइबल कहती है, फॉर आई पास्ड ऑन टू यू एज ऑफ फर्स्ट इंपॉर्टेंस थिंग, यानी कि मैंने तुम्हें जो बात बताई है फर्स्ट ऑफ ऑल इंपॉर्टेंस थिंग थी, यानी कि सारियां गल्लां छड्डो, सब तो पहले मेरी यह गल सुनो। वो कहता वो बात मैंने पहुंचाई, यानी कि इस बात को वो इतनी अहमियत देता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैंने तुमको बात पहुंचाई। और एक और बात वो कहता है जो बात मैंने पहुंचाई वो मुझे पहुंची थी, यानी कि आई हैव रिसीव्ड फ्रॉम समबडी एल्स, इट्स नॉट माई ओन। और वो क्या थी, वो खुदावंद से उसको मुकाशफा उसका मिला था। जितनी बातें पौल ने की कलीसिया के साथ जब तक उसकी जिंदगी रही, ही वॉज नॉट टॉट बाई एनी अदर, कह सकते हैं किसी रब्बी से या किसी और आलम से या किसी इवन चर्च से, शागिर्दों से भी नहीं सीखी। गलतियों में एक पौलुस की तरफ से जो ना इंसानों की जानब से ना इंसान के सबब से, बल्कि यीशु मसीह और खुदा बाप के सबब से। किसके सबब से? इंसानों के सबब से या इंसानों की जानब से नहीं, नॉट बिकॉज ऑफ मैन और नॉट फ्रॉम द मैन, बट बिकॉज ऑफ यीशु मसीह और खुदा बाप के सबब से, जिसने उसको मुर्दों में से जलाया, रसूल है। देखो, पहली बात ही वो पहले चैप्टर में कर रहे हैं, एक तो मैं इंसानों की तरफ से नहीं बल्कि खुदा बाप और यीशु मसीह के सबब से, नाल ही वो गल करदा है जिसने उसको मुर्दों में से जलाया, यानी कि रिजरेक्शन की गवाही। अब जितनी बार पढ़ेंगे उसके मैसेज में रिजरेक्शन इज ऑलवेज मेन टॉपिक उसका रहा है पौलुस रसूल का। बल्कि इसका ही नहीं, बाकी भी जितने शागिर्द थे वो सब का ही इस तरह का ही बुनियादी रही उनकी। ओके, मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, के लिए यानी ओल्ड टेस्टामेंट के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, बल्कि वर्स 4 में लिखा है और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। हमें जिसमें उसने तीनों बातें कर दी हैं, मरना, दफन होना और फिर तीसरे दिन
زندہ ہونا. پوچھیں گے آپ کہہ سکتے ہیں بھی کون سے حوالے ہیں, یعنی کہ ضرور یہ ذہن میں آئے گا کہ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں کہاں یہ بات کہی گئی تھی کہ جی مسیح موئے گا, دفن ہوئے گا اور پھر جی اٹھے گا. بیفور ایون آئی گو فار دیٹ, یہ اس سے بھی ایک اور بڑی بات اس میں کہہ دی ہے کہ وہ موا, دفن ہوا, تیسرے دن جی اٹھا. آیا کیوں, مرا کیوں, یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ وہ مرا ہی کیوں. He was not came to die as a martyr, as a example, اور جی مطلب کہ ہیرو بننے لے کو اپنا نام پیدا کرنے آیا. مین گل جو یہاں پہ لکھی ہے نا وہ امپورٹنٹ ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کے لیے ہوا. کلام مقدس میں ایک جگہ پہ خداوند کہتے ہیں کہ کوئی کسی نیک کے لیے, کسی اچھے کے لیے تو جان دے سکتا ہے, لیکن گناہگاراں لئی, بھیڑیاں لئی کون جان دیندا ہے. تسی کوئی انج دی دنیا چ مثال ہی نہیں سنی ہونی. اپنے والی تو چلو سارے دے دیندے نے, ہیرو بھی بڑے مل جان گے, بڑے بڑے اس طرح کے دنیا میں نامور لوگ بھی جنہوں نے قوموں کے لیے شہید ہوئے, جنگیں لڑی, یہ کیا وہ کیا. یہ وہ ایک ڈفرینٹ کانسیپٹ تھا. وہ مرنے کے لیے نہیں لڑتے تھے, ہمیشہ ہوئی تھی کہ اگلے کو مار دیں, لیکن مر گئے تو چلو شہید ہوئے ٹھیک ہے, لیکن مرنے کے لیے نہیں لڑتے تھے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے خود کہا کہ میں اس لیے آیا کہ میں اپنی جان بتھیروں کے بدلے میں فدیہ میں. بائبل بار بار اس چیز کو ریپیٹ کرتی ہے کہ یسوع کے مرنے کی وجہ کیا تھی. ایسے نہیں کہ وہ آیا اور اپنا بڑا اچھا پروگرام ہوتا چل رہا سی, لوکی بھی پیچھے تھے, ایویں بس ایک حادثے چ یا ایک ہنگامے چ بلوے چ پھنس کے تو جان دے بیٹھا. نہیں, ایسا نہیں تھا. ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک ایک چیز پریڈکٹ تھی, اور خداوند نے خود کہا کہ ہم یروشلم کو جاتے ہیں, یہ تفصیل کے ساتھ, ڈیٹیل کے ساتھ باتیں ہم نے پڑھی. رومیو 5:6-8, کیونکہ جب ہم کمزور ہی تھے تو عین وقت پر مسیح بے دینیوں کی خاطر, کن کے لیے, بے دین کی خاطر موا. یہیں پر وہ بات ہے, کسی راست باز کی خاطر بھی مشکل سے کوئی اپنی جان دے گا, مگر شاید کسی نیک آدمی کے لیے کوئی اپنی جان دے دینے کی جرت کرے. لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا, گناہ گاروں کے لیے موا. گلاطیہ 1:4, اسی نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنے آپ کو دے دیا تاکہ ہمارے خدا اور باپ کی مرضی کے موافق ہمیں اس موجودہ خراب جہاں سے خلاصی بخشے. ٹھیک ہے. 1 تیموتھیوس 1:15, یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا, جن سے سب سے بڑا میں ہوں. پھر وہ 1 پیٹر 3:18, اس لیے کہ مسیح نے بھی, یعنی دیکھیں ادھر اور اس نے کلیئر کر دیا, اس لیے کہ مسیح نے بھی یعنی راست باز نے نہ راستوں کے لیے گناہوں کے باعث ایک بار دکھ اٹھایا تاکہ ہم کو خدا کے پاس پہنچائے. واو, یعنی کہ کیا مین اس کا ریزن تھا کہ خدا کے پاس ہم کو پہنچائے. آگے یوحنا 1 جان 2:2, اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے, اور نہ صرف ہمارے ہی گناہوں کا بلکہ تمام دنیا کے گناہوں کا. واو, ایک قدلی شاید کو دے دے, ایک خاندان لی, ایک سٹی اور ایک کنٹری, لیکن وہ کہتا ہے یہاں پہ مجھے وہ ایک اور آیت یاد آتی ہے جو بہت ہی فیمس آیت ہے, جان 3:16, خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی, یعنی کہ دنیا سے کہ اپنا بیٹا بخش دیا, جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. تم جانتے ہو کہ وہ اس لیے ظاہر ہوا تھا کہ گناہوں کو اٹھا لے جائے, یعنی کہ اس کے آنے کا یہاں پہ دنیا میں کیا مطلب تھا کہ گناہوں کو اٹھا لے جائے, اور اس کی ذات میں گناہ نہیں.
चुनाचा इब्ने आदम इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए कि खिदमत करे, अपनी जान बथेरों के बदले में फिदिया में दे, रैंसम, ताकि हमें खरीद ले। जो गुनाह से वाकिफ ना था उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाएं। एक और वर्ष, मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने खुदा से मोहब्बत की, बल्कि इसमें कि उसने हमसे मोहब्बत की और हमारे गुनाहों के कफारा के लिए अपने बेटे को भेजा। मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने उससे मोहब्बत, बाप अपनी मोहब्बत की खूबी इस तरह जाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो उसने अपने बेटे को हमारे लिए भेजा। क्योंकि तुम जानते हो तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था, उससे तुम्हारी खलासी फानी चीज़ों यानी सोने चांदी के जरिए से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब और बेदाग बर्रे यानी मसीह के बेशकीमत खून से। उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर था, मगर ज़हूर अखीर ज़माना में तुम्हारी खातर यानी कि आपके और मेरी खातर हुआ। इसका प्लान तो शुरू से था। जिंदगी नारी